अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अलैहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मुंतजबीन अल मज़लूमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुम रिजसा व ताहिरहुम तत्हीरा सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद व आलि मुहम्मद। यकीनन हम शुक्रगुजार हैं कि माह मुबारक रमज़ान का एक और महीना हमारी ज़िंदगियों में खुदा की ज़ात ने रखा कि ये वो महीना है कि जिसमें इंसान जितना मर्ज़ी गुनाहगार हो, जब इंसान अल्लाह की बारगाह में रोज़ा रख कर दुआ मांगता है तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल करता है। इसी मौजू को लेके चलते हुए मैं दुआ की अहमियत के बारे में आपको बता रहा हूँ, और कल के दर्स में भी बताया था कि दुआ बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। यहाँ तक कि सहीफ़ा कामिला में लिखा हुआ है, फरमाया हुआ है कि दुआ यानी नमाज में रियाकारी हो सकती है, चांस होता है नमाज में दिखावे बाजी की हो जाए, नमाज दिखावे बाजी की पढ़ी जाए या रियाकारी की जाए, हो सकता है, लेकिन दुआ जो है खालिसतन सिर्फ खुदा की ज़ात से ही मांगनी चाहिए, उसमें कोई रियाकारी और दिखावे बाजी नहीं होनी चाहिए। कल मैंने दुआ की अहमियत के बारे में सहीफ़ा कामिला में आपको बताया था। आज दुआ के आदाब के बारे में, मुस्तहब्बात और इस तरह की चीज़ें आपके सामने मैं बयान करूँगा। पहला उन्होंने ये बताया कि इंसान बावजू होकर दुआ मांगे, इसकी ज़्यादा फजीलत है, ये सहीफ़ा कामिला में लिखा हुआ। दूसरा कि खुशबू इस्तेमाल करे, खुशबू यानी अतर, जो ख़ुद रसूल खुदा भी इस्तेमाल करते थे, अतर आप लगा सकते हैं। रूह किबला होकर दुआ मांगनी चाहिए, यानी इंसान बावजू हो, खुशबू लगाए, रूह किबला होकर दुआ मांगे, हजूर कल्ब के साथ दुआ मांगे, यानी दिल से दुआ मांगे, रियाकारी उसमें नहीं होनी चाहिए, दिखावेबाजी नहीं होनी चाहिए। इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हजूर कल्ब दुआ के 6 अरकान में से एक रुकन है, एक रुकन 6 अरकान में से। खुदा से हुस्ने ज़न रखें कि वो करीम है, साइल को खाली हाथ वापस नहीं करेगा या नहीं भेजेगा। यानी हुस्ने ज़न इस चीज़ का रखना चाहिए कि अगर आप दुआ मांगते हैं, अगर आपकी दुआ किसी लम्हे में नहीं कबूल हो रही, तो ये नहीं कि खुदा हमारी दुआ सुनता नहीं है, या गाफिल हो जाएं, या गफलत में चले जाएं, गुमराह हो जाएं, बल्कि हुस्ने ज़न रखना चाहिए कि अल्लाह ताला हमारी दुआओं को सुनेगा। उसका एक वक्त मुकर्रर होता है खुदा की ज़ात की तरफ से कि जब खुदा की ज़ात ने आपकी दुआ को कबूल करना होता है। दुआ से पहले सदका दे, ये ज़्यादा ज़रूरी है। दुआ से पहले सदका दे, ज़्यादा अच्छा है आपके लिए। फेले हराम या कतई रहमी की दुआ ना करें, यानी किसी से रिश्ता तोड़ देना या फेले हराम या जिसे अल्लाह ने मना किया है वो करना, उससे परहेज करना चाहिए। गिर गिरा कर दुआ करें, रो रो कर दुआ करें, क्योंकि इससे एक वाक़या भी मुझे याद आता है कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम मस्जिद में रात को तशरीफ़ फरमा थे कि एक शख्स ने देखा कि अमीरुल मोमिनीन चीख चीख कर खुदा की इबादत कर रहे थे। तो इस तरह यहाँ भी सहीफ़ा सज्जादिया में कहा गया कि गिर गिरा कर दुआ मांगनी चाहिए। इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ऐसी दुआ ज़रूर मुस्तजाब होती है कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि परवरदिगार बंदों से गिरगिराने को बड़ा समझता है, यानी जो गिरगिरा कर दुआ मांगता है उसकी दुआ मुस्तजाब जल्दी होती है। इमाम मासूम फरमा रहे हैं, अपने सामने गिरगिराने को दोस्त रखता है, यानी जो शख्स अल्लाह की ज़ात के सामने गिरगिराता है, अल्लाह ताला उसे दोस्त रखता है, अपना अजीज रखता है, करीब रखता है। हाजितों को बयान करें, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं खुदावंद हर एक की हाजत जानता है, हर एक को जानता है, उसकी हाजत भी जानता है, मगर ये चाहता है कि इंसान खुद भी बयान करे, यानी अल्लाह के सामने गिरगिराए, दुआ मांगे, हाथों को उठाए। अल्लाह ताला तो वैसे भी जानता है, लेकिन अल्लाह ताला के सामने हाथों को उठाए, गिरगिराए, अल्लाह ताला ये चाहता है, और अल्लाह ताला को ऐसे बंदे पसंद। मख्फी अंदाज से दुआ मांगना, यानी छुपे हुए अंदाज से दुआ मांगना, मख्फी कहते हैं छुपे हुए अंदाज से, पोशीदा अंदाज से दुआ मांगना। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम का इरशाद है, वो फरमाते हैं कि मख्फी अंदाज की एक दुआ एलानिया 70 दुआओं से बेहतर है। यानी एक मख्फी दुआ जो होती है, वो जो एलानिया 70 दुआएं आप करते हैं सबके सामने, उससे बेहतर है। अपनी दुआ में दूसरे मोमिनीन को भी शामिल रखें, याद रखें।
مرسل عظیم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہمیشہ اپنی دعاؤں میں دوسرے مومنین کو بھی شامل رکھو، اجتماعی طور پر دعا کریں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس جگہ 40 مومنین جمع ہو کر دعا کریں وہ دعا ضرور قبول ہوگی، اور 40 ممکن نہ ہو تو 4 آدمی 10 مرتبہ دعا کرے، اور یہ بھی ممکن نہ ہو تو ایک آدمی 40 مرتبہ دعا کرے۔ ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ ایک آدمی دعا کرے اور باقی لوگ آمین کہیں، تو یہ دعا جلدی قبول ہوتی ہے۔ امام محمد باقر علیہ السلام کا طریقہ تھا کہ آپ مشکلات میں گھر کے بچوں اور عورتوں کو جمع کر لیتے، فرماتے کہ میں دعا کروں گا تو تم سب آمین کہنا۔ اگرچہ امام کی دعا آمین کی محتاج نہ تھی، امام کی کوئی دعا آمین کی محتاج نہیں، وہ ڈائریکٹ اللہ سے بات کر سکتے یا رابطہ کر سکتے، لیکن یہ امت کی تربیت کا بہترین سلیقہ تھا۔ جو آدمی امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ دعا کرنے والا اور آمین کہنے والا دونوں شریک دعا سمجھے جاتے ہیں، اس لیے دعا کی اتنی زیادہ اہمیت ہے۔ جو دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے، اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ یقیناً ایک مولا علی علیہ السلام کا واقعہ، اسی پر اختتام کروں گا آج کا درس، کہ مکہ کی اندھیری رات تھی کہ ایک شخص مسجد کے سامنے سے گزر رہا تھا کہ دیکھا کہ کوئی شخص بہت چیخو پکار کر کے رو رہا ہے۔ اس نے دیکھا کہ یہ شخص کون ہے جو رات کے اس پہر میں خدا سے مناجات کر رہا ہے، اور ایسے کر رہا تھا، اس طرح گر گر آگے کر رہا، اور یقین کریں مولا متقیان اس طرح عبادت کر رہے تھے کہ جیسے ایک چھوٹا بچہ اپنی ماں کے سامنے گر گراتا۔ کہتا میں رک گیا، میں نے دیکھا کہ کس طرح امیر المؤمنین عبادت کر رہے ہیں۔ کہتا ایک دفعہ مولا علی کی چیخ نکلی اور مولا علی زمین پہ گر گئے۔ وہ گھبراتا ہوا زہرا کے دروازے پہ آیا، بی بی سے کہا بی بی میں نے اس طرح مولا متقیان کی یہ حالت دیکھی۔ لیکن یہیں پر ایک لفظ کہتا چلوں کہ جب وہ اندر گیا تو مولا علی نے کہا کہ کون ہے جو میرے اور میرے خدا کے درمیان آ گیا؟ یہ مولا علی کی فضیلت۔ گھبرا کے آیا سیدہ کے دروازے پہ، بی بی کو بتایا کہ اس طرح میں نے مولا علی کی یہ حالت دیکھی۔ تو بی بی نے کہا کہ تم نے آج دیکھی؟ میں علی کی روز یہ حالت دیکھتی، روز میں حالت دیکھتی۔ یہ مولا متقیان۔ اور امیر المومنین نے فرمایا اے خدا میں تیری عبادت تیرے جہنم کے ڈر کی وجہ سے نہیں کرتا، بلکہ میں تیری عبادت اس لیے کرتا ہوں کہ تو لائق عبادت، اور مجھے جنت میں بیٹھنے سے زیادہ اچھا مسجد میں بیٹھنا اچھا لگتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں دعا مانگنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جس طرح ائمہ معصومین خدا سے مناجات کرتے تھے اس کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور امیر المومنین کی سیرت اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد۔